अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट सुफियान रही और आप देख रहे हैं टेक्निकल कश्मीर। फ्रेंड्स, टेक्निकल कश्मीर में आपको कहता हूं खुशामदीद। फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो का टॉपिक है इसमें आपको इसमें थंबनेल में दिखा देता हूं कि ये देखें, जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा कि ऐसा स्क्रीन लॉक जो होगा हर मिनट बाद चेंज, आपके अलावा इसको कोई और तब्दील ना या खोल ना सके। तो फ्रेंड्स, जैसा कि थंबनेल से आपको वाज़ेह होगा कि मैं आज आपको ऐसे लॉक के बारे में बताऊंगा कि जो हर मिनट बाद चेंज हो जाएगा। आप ख्वाह किसी के सामने अगर खोल भी देते हैं तो दोबारा आप इसको हाथ में मोबाइल भी दे दें कि मैंने अभी जो लॉक खोला था आपके सामने, आप वही कोड डायल करके इसको खोलो तो वो खोल नहीं सकेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो के टॉपिक पर चलते हैं। फ्रेंड्स, आपने सिंपली जैसे कि सामने मेरे सामने ये लॉक आ चुका है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पे आपको इसको खोल के दिखा देता हूँ। अभी आपको यही लॉक, मैं लॉक चेंज नहीं करूँगा, वीडियो जारी है, मैं आपको दिखाऊंगा दोबारा लगा के कि लॉक खुलेगा नहीं। तो आपने सिंपली मेरे साथ वीडियो पे बने रहना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो के टॉपिक पर चलने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने इस वीडियो का टारगेट 1000 लाइक रखा है। तो आपने सिंपली वीडियो पे टाइटल के नीचे जो लाइक वाला बटन है इसको क्लिक कर देना है। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इससे मेरी हौसला अफजाई होगी और मैं जो भी नई वीडियो होगी मैं आप तक पहुँचाऊँगा। तो फ्रेंड्स, कुछ सेकंड आपने वेट कर लेना है। आपने सिंपली चले जाना है प्ले स्टोर में, नहीं तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक दे दूंगा इसका, लेकिन आपने सिंपली प्ले स्टोर में चले जाना है। यहाँ पे आपने टाइप करना है ऑटो लॉक चेंजर, जैसे कि मैंने टाइप करके इसको रखा हुआ है। तो फ्रेंड्स, आपने सिंपली इसको क्लिक कर लिया। ये तीसरे नंबर वाली एप्लीकेशन जो आपको नज़र आ रही होगी, क्योंकि मैंने इसको इस्तेमाल किया, इसमें कोई मसला नहीं है। आपने सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है, इसको डाउनलोड कर लेना है। मैंने क्योंकि वीडियो बनानी थी, इसके टाइम की बचत के लिए मैंने इसको पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है। जैसा कि पहले मैंने आपके सामने लॉक खोला था, मैं इसको दोबारा आपके सामने लॉक लगा देता हूँ। जैसा कि आपको नज़र आ रहा होगा, अभी पहले मैंने कोड जो डायल किया था, अभी मैं वही डायल करता हूँ। 05 नहीं, सॉरी, 0756 नहीं खुल रहा। तो अभी मैं फिर दोबारा, क्योंकि कोड तो मैंने आपके सामने कोई चेंज नहीं किया, तो आपके सामने ये देखें मैंने लॉक दूसरे कोड के ज़रिए खोला है तो ये लॉक चेंज हो गया था। अभी मैं आपको तरीक़ेकार दिखा देता हूँ। आपने सिंपली सबसे पहले इस एप्लीकेशन का मैं आपको डाटा क्लियर करके पूरा तरीक़ेकार जो है मैं आपको बता देता हूँ। कुछ सेकंड आपने मेरे साथ रहना है वीडियो पे लाइव। तो फ्रेंड्स, आपने चले जाना है सिंपली इसी एप्लीकेशन में जो मैंने डाउनलोड करके रखी हुई है, स्क्रीन लॉक। इसको आप जो ही क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा। अलाउ के जो ऑप्शन आएगा उसमें आपने अलाउ डिने, इसको आपने क्लिक कर लेना है। मैं यहाँ पे अपना कोड डायल कर लेता हूँ जो मेरा लगा हुआ है। तो सिंपली मेरा लॉक ओपन हो गया। तो फ्रेंड्स, आपको दिखाना चाहता हूँ, आपने इनेबल लॉक पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे इसका जो चेंज सिक्योरिटी टाइप, यानी किस किस्म का आप पिन लगाना चाहते हैं आपको पता हो, ताकि कुरान टाइम, यानी अभी जो आपकी अगर घड़ी पर जो टाइम चल रहा है उसके हवाले से, यानी अभी जो भी टाइम होगा उस वक्त आप वही कोड लगाएंगे, खुल जाएगा। आपने जो पिन लगाया होगा प्लस कुरान टाइम, कि आप अगर कोई मखसूस अपना पिन लगाते हैं प्लस जो उस वक्त टाइम चल रहा होगा आपके मोबाइल की स्क्रीन पर, आपने वो लगाना है तो खुल जाएगा। आपने पिन लगाना है मखसूस प्लस आवर, यानी जो घंटा चल रहा होगा या मिनट चल रहा होगा, तो उसके हवाले से अभी मेरे सामने ये देखें ना, मैंने लगाया हुआ है तो 0759। हर बंदे को तो ये नहीं पता होता कौन सा लॉक लगा हुआ है इस टाइम। तो पिन ऑनली या पिन प्लस डे, पिन आपको दिया जाएगा प्लस जो उस वक्त दिन चल रहा होगा आपने वो लगा लेना है। तो सिंपली फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सिक्योरिटी टाइप इस लॉक को मैंने ऑफ़ किया। अभी मैंने इसको ऑन कर देता हूँ सिक्योरिटी टाइप। तो मैंने करंट टाइम मैंने लगाया हुआ है, ठीक है। चेंज प्रीव्यू पे आप क्लिक कर सकते हैं, चेंज स्लाइडिंग टेक्स्ट। तो यहाँ पे मैंने स्लाइडिंग टेक्स्ट, आप अपना नाम भी रख सकते हैं, यानी जो जब स्क्रीन लॉक ऑन होता है तो उस वक्त। अच्छा, उसके बाद चेंज वॉलपेपर, सेट वॉलपेपर फ्रॉम गैलरी, सेट वॉलपेपर फ्रॉम कैमरा, यूज़ 24 आवर फॉर्मेट, टाइम का आप जो फॉर्मेट रखना चाहते हैं। उसके बाद इंडिकेटर, नहीं सॉरी, इंट्रोडर सेल्फी। तो इसके बाद फ्रेंड्स, ये देखिए चेंज रिकवरी पासकोड, रिकवरी पासकोड भी आप लगा सकते हैं। यानी ये देखिए मैंने लगाया हुआ है वेयर यू
ویئر یو بارن، آپ کون سی جگہ پیدا ہوئے. اگر آپ کو یہ یاد نہیں ہے کہ میں نے کون سا لگایا ہوا ہے پن، گھنٹوں والا لگایا ہوا ہے، ٹائم والا، آپ بھول جاتے ہیں تو آپ مرضی سے یعنی آپ اپنی جو بارن، آپ جس جگہ پیدا ہوئے ہیں یا کوئی بھی آنسر یہاں پہ آپ سلیکٹ کر کے اس کا آنسر دے گے تو اس کو سیو کر سکتے ہیں تاکہ جو ہے نا ریکوری کے وقت آپ کو آسانی ہے. اس کے بعد ساؤنڈ اس کا یہ سٹائلز ہیں، تھیم وغیرہ. اس کے بعد فیک آئیکانز ہیں. اس کے بعد ایپ لاک، ٹائم اینڈ پاسورڈ. ایپ لاک، ٹائم پاسورڈ میں نے ابھی لگایا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد نیچے آپ چلے جائیں تو یہ اپلیکیشن کو ریٹنگ کا سمبل ہے. تو ادھر اوپر ایک اور چیز تھی، ویٹ اے سیکنڈ، آپ نے میرے ساتھ ویڈیو پہ بنے رہنا ہے فرینڈس. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہاں پر ہمارے ساتھ ایک اور چیز تھی. کیا چیز تھی کہ ایپ لاک، سوری، ٹائم اینڈ پاسورڈ اس کو نہیں، تھیمز، سٹائل. یہ دیکھیں فرینڈس، اس طرح کا انٹرفیس آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا. آپ یہاں سے سٹائل وغیرہ چینج کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ اوپر چلے جاتے ہیں تو یہاں پہ انیبل ریورس موڈیفائر، یعنی آپ اگر اس کو آن کرتے ہیں فرینڈس تو مثال کے طور پر یو کین چوز کرنٹ ٹائم پاس کوڈ. سپوز کرنٹ ٹائم از 10:20. مثال کے طور پر اگر ابھی وقت ہمارے پاس 10:20 ہے تو ہم اپنا جو کوڈ لگائیں گے وہ الٹا لگائیں گے. یور پاس کوڈ ول ریورس 10، نہیں سوری، اس طرف سے بائیں طرف سے آپ نے دائیں طرف سے شمار کر لینا ہے آپ کے موبائل کی. 0 پہلے لگانا ہے، 2 پھر 0 پھر 1. تو اس طرح کا اگر آپ اس سیٹنگ کو آن کرنا چاہتے ہیں تو آپ آن کر سکتے ہیں. یہ بھی بہت کمال کی سیٹنگ ہے فرینڈز، جس کے ذریعے آپ اپنے اسکرین کا لاک. تو ابھی میں نے جس طریقے سے یہ دیکھیں آپ کے سامنے کوڈ کھولا تھا، ابھی میں آپ کو دوبارہ لگا کے دکھا دیتا ہوں. جیسے میرے پاس یہ دیکھیں اسکرین پر لاک لگا ہے تو ابھی 8:02 ہوئے ہیں تو میں اس کو 0802، کیونکہ ہر بندے کو تو نہیں پتا، تو یہ 02 میں نے لگا لیا، ٹھیک ہے. سوری 0802. یہ دیکھیں ابھی نہیں کھل رہا میرے سے، تو کچھ سیکنڈ آپ نے ویٹ کرنا ہے کیونکہ میں نے سوری ریورس لگایا تھا. تو ریورس پاسورڈ میں 2080 ہم نے لگانا ہے. تو یہ دیکھیں فرینڈس 2080، یہ دیکھیں لاک کھل گئے. تو امید ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی فرینڈس. اگر ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اس کو شیئر کیجیے گا اپنے دوستوں کے ساتھ تاکہ ہر بندہ اس سے استفادہ حاصل کر سکے. مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے اپنے میزبان سفیان رائی کے چینل پر بنے رہیے، ٹیکنیکل کشمیر جو ہے. تو مزید ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو پر وزٹ کیجیے. امید ہے کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے ٹیکنیکل کشمیر کو جوائن کیجیے. اپنے میزبان سفیان رائی کو دیجیے اجازت. ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.